भारत का पहलगाम ड्रामा भारत के ही गले पड़ गया। वो जो कहते हैं कि जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो उसी में गिरता है, और यही कुछ हुआ भारत के साथ। सबसे पहले भारत के पहलगाम ड्रामे में हलाक करार दिए जाने वाले मियाँ बीवी की तरफ से वीडियो सामने आ गई, जिसमें उन्होंने कहा कि हम जिंदा हैं और हम हलाक नहीं हुए हैं। और भारतीय मीडिया न जाने किस तरीके से कहाँ से हमारी वीडियोस उठाकर मीडिया पर चला रहा है, हम जिंदा हैं और हमें कुछ नहीं हुआ। फिर उसके बाद दूसरी तरफ भारतीय फौजियों की भी वीडियो सामने आ गई हैं। एक तरफ भारतीय फौजियों ने इस ऑपरेशन को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दिया है, तो दूसरी तरफ भारतीय फौजी अपनी ही हुकूमत पर गुस्सा कर रहे हैं। पाकिस्तान का पानी बंद करने का ख्वाब देखने वाले मोदी को उस वक्त हजीमत उठाना पड़ी जब पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की। जैसे ही ये बयान सामने आया कि भारतीय हुकूमत ने सिंतास मुआहदे से अलहदगी इख्तियार कर ली है और उस मुआहदे को यकतरफा तौर पर ख़त्म कर दिया है, तो उसके बाद पाकिस्तानी हुकूमत ने उसे सख्त और करारा जवाब दिया। और इस जवाब का एक हिस्सा था कि भारतीय एयरलाइंस के लिए पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद को बंद कर दिया जाए। जैसे ही पाकिस्तानी हदूद बंद की गई, वैसे ही भारतीय एयरलाइंस और भारतीय एयरलाइन इंडस्ट्री क्रैश कर गई। आइए देखते हैं इस पर एक रिपोर्ट। फ्लॉप स्क्रिप्ट, नाकाम ड्रामा, भारत का पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन अपने ही गले पड़ गया। मोदी खुद ही अपने बिछाए जाल में फंस गया। पाकिस्तान का पानी रोकते रोकते भारतीय मईशत का बहाव ही रोक दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इक़दामात भारतीय मईशत के लिए ही तबाहकुन साबित हुए। भारत की एविएशन इंडस्ट्री को बड़ा धचका। पाकिस्तानी फजाई हदूद की बंदिश से एयर इंडिया को रोजाना 20 करोड़ रुपए से जायद का नुकसान। शुमाली अमरीका, यूरोप, बरतानिया और मशरिक़ वस्ता के लिए भारतीय तैयारे तवील रास्ते इख्तियार करने पर मजबूर। तवील रूट की वजह से मुसाफिर मुतासिर, परवाजों में ताखीर और अखराजात में इजाफा होगा। भारत के 100 तैयारे पाकिस्तान की फजाई हदूद इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान की फजाई हदूद की बंदिश से यौमिया 400 भारतीय परवाजें मुतासिर होंगी। दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर से दुबई, अबू धाबी और शारजा जाने वाली परवाजें खास तौर पर मुतासिर हुई। दिल्ली से काबुल जाने वाली परवाजों की मनसूखी ने भारतीय एविएशन इंडस्ट्री के रेवेन्यू को पहले ही नुकसान पहुंचाया है। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक परवाजों की मनसूखी, इजाफी अखराजात और रेवेन्यू खसारे की मद में एयर इंडिया को 372 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। ये 6 करोड़ यौमिया नुकसान है। एयर इंडिया सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाली भारतीय परवाज है, जिसे इस माह 100 करोड़ का नुकसान हुआ। और अब मुकम्मल फजाई हदूद की बंदिश से भारतीय एयरलाइन के ईंधन की शक्ल में भारतीय सरमाया जलेगा। भारतीय एयरलाइंस का $700 फी किलो लीटर खर्च बढ़ गया है। एयर इंडिगो को 2500 से 3000 किलोग्राम इजाफी ईंधन जलाना पड़ेगा। मोदी की पाकिस्तान मुखालिफ पॉलिसियों ने जहां भारत की एविएशन इंडस्ट्री को मुतासिर किया है, वहीं भारतीय मईशत के दीगर शोबों पर भी मनफी असरात मुरत्तिब हो रहे हैं। भारत ने वाहगा के रास्ते 2024 में 3886 करोड़ रुपए की तिजारत की थी, जो अब बंद हो गई है। भारत के पहलगाम ड्रामे पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमने दावत दी है डॉक्टर अहमद सईद मिन्हाज को, जो कि सीनियर दिफाई तज्जियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, आपके तमाम सुनने वालों को, देखने वालों। बहुत शुक्रिया सर, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि इस वाक़ये के हवाले से सोशल मीडिया अकाउंट्स पर बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये भारत पर एक दहशतगर्दी का हमला था, लेकिन हम सब जानते हैं कि ये एक फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और भारत का ड्रामा था। मैं चाहूँगा कि आप चूँकि दिफाई मामलात को अच्छी तरह समझते हैं, और अगर आप हमारे नाज़रीन को बता सकें कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें थीं जिसकी वजह से ये बात साफ ज़ाहिर है कि ये एक फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। देखिए, कल से ये प्रोपेगेंडा वॉरफेयर, जो फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर का एक इम्पोर्टेंट टूल है, वो इंडिया की जानिब से जारी है। इसमें कोई दो राय नहीं है। तमाम टेक्निकल, मिलिट्री और जो ज्योग्राफिकली वहां पे जितने एविडेंसेस या उसको रिपोर्टिंग वहां पे हो रही है, वो तमाम इस चीज की तरफ इशारा करते हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। अगर मैं काउंट करूं उसको, तो सबसे पहले तो ये कि कहते हैं कि ये 400 किलोमीटर अंदर एक पहलगाम के एक मकाम है, वहां पे फेरी मेडोज हैं, वहां पे ये हमला हुआ है। तो 400 किलोमीटर दरअंदाज जाके 7 लाख आर्मी, यानी ये हर 7वें कश्मीरी पे जब एक सोल्जर वहां पे इंडियन का तैनात और एक ओपन जेल है, उन सबको क्रॉस करके और फिर श्रीनगर के पास से भी गुजर के जाके उनका मेन गैरेज है ना, उससे मजीद 2 घंटे की मुसाफत पे जाके ये हमला किया है, जो कि इंतहाई जो है वो मायूब बात है। और मैं समझता हूँ कि खुद उनको शर्म आनी चाहिए कि अगर प्रोपेगेंडा करना ही है तो नैरेटिव तो ठीक बना लें, या अपनी कुछ जगह तो ठीक सेट कर लें। नंबर 2, उन्होंने कहा कि 28 वहां पे सयाह जो हैं वो कत्ल हुए हैं, हलाक हुए हैं।
ان میں سے کسی کی بھی وہ لاش دکھانے میں ناکام رہے ہیں. اور اکا دکا کی انہوں نے جو انٹرویو کیا, یہ فار دیٹ میٹر ایک فیک قسم کے لوگوں کے انٹرویو کیے. جیسے فار ایگزامپل انہوں نے کہا کہ ایک نیوی کا آفسر ہے, تو وہ بھی وہاں مارا گیا. تو وہ نیوی کا آفسر جو تھوڑی بات اس کی مسز کے ساتھ وہ انڈین مین سوشل میڈیا کے اوپر اور چینلز کے اوپر وہ سامنے آیا, اور اس نے بتایا کہ ہم تو بالکل ٹھیک ہیں, ہمارا کیوں نام لیا جا رہا ہے. تیسری اگر آپ کو دیکھیں تو اس میں جو وہاں پہ 2 در اندازوں کو سو کالڈ انہوں نے انڈین ملٹری نے ان کو مارا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ دہشت گرد ہیں جنہوں نے کاروائی کی تھی. تو اگر ان کی جو لاشیں 2 دکھائی گئی ہیں تو انہوں نے جناب علی سفید کپڑے پہنے ہوئے, ان کے جو جوتے ہیں وہ پالش سے چمک رہے ہیں, اور ان کے اوپر کوئی خون نظر بھی نہیں آ رہا. ہمارے پاس جو خارجیوں کو مارا جاتا ہے انٹیلیجنس بیس آپریشنز پاکستان کے اندر, تو اس کی پکچرز ہم تمام دیکھتے رہتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اور مین میڈیا کے اوپر, کہ جو ان کی حالت ہوتی ہے کسی بھی لڑائی کے بعد. تو یہ تمام ایک قسم کا سیلف جنریٹڈ قسم کا ایک جو پروپیگنڈا جو وہ ایک پھیلانے کی کوشش کی گئی, جو میں سمجھتا ہوں انتہائی بھونڈا تھا. اور کسی صورت بھی جو وہاں کے لوکلز ہیں, ایون جو حریت ہیں, وہاں کے جو لیڈرز ہیں جو کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے کام کر رہے ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ پچھلے 77 سالوں میں ہم نے کسی بھی سیاح کو قتل نہیں کیا, چاہے وہ جس مرضی جو ہے مذہب سے ان کا تعلق ہو, کیونکہ مقبوضہ کشمیر کا مین انڈسٹری جو ہے وہ ٹورزم ہے. تو لہٰذا ہر کوارٹر سے ایون ان کے اب جو اپنی پبلک ہے وہ بھی کھل کر سامنے آ رہی ہے, وہ بیانات دے رہی ہے, مین میڈیا کے اوپر بھی, سوشل میڈیا کے اوپر بھی, اور ان کی تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ابھی کانگریس کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی تھی ان کے مین میڈیا کے اوپر, انہوں نے بھی اس پہ تنقید کی ہے کہ کم از کم جو پروپیگنڈا کرنا ہے تو اس کی ریشنلز تو اتنا انشور کر لیں کہ جس میں ہمیں شرم نہ اٹھانی پڑے. میں سمجھتا ہوں جو کور کمانڈر مقبوضہ کشمیر کا ہے, میں 15 کور ہے شاید وہاں پہ, اور اس کے جو آفیسرز ہیں ڈاؤن ٹو سیکشن لیول, ان سب کو شرم کرنی چاہیے کہ اس طرح کے 2 دہشت گرد سو کالڈ جو ہے وہ پاکستان سے جو ہے وہ ایل او سی کراس کر کے 400 کلومیٹر اندر جا کے وہ لڑے, اور انہوں نے مارا اور پہ بھاگ بھی گئے. تو لہٰذا یہ تمام ایک من گھڑت ایک ہیس پہ منائی جانے والی سٹوری تھی, اور یہ سٹوری بھی جو انسٹیگیٹ ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ چیف آرمی سٹاف نے جو اوورسیز کنونشن کے اوپر بڑی سالڈ پوزیشن لی مقبوضہ کشمیر کے متعلق, کہ یہ کل بھی ہماری شہرک تھا, آج بھی شہر ہے گا, آئندہ بھی رہے گا, اور ہمارے یہ مقبوضہ کشمیر ہے یہ ہمارا ہے, اور اس کو ہم لے کر آئیں گے. جو انہوں نے بڑی سالڈ جو اسٹیٹمنٹ دی ہے, اس نے مودی اور اس کے جو ہواری ہیں بیسیکلی جو آر ایس ایس کے لوگ ہیں ہندوتوا کے, ان کو انسٹیگیٹ کیا, اور انہوں نے ہیپزڈ مینر میں میرے خیال میں یہ آپریشن جو امپوز کیا کہ وہ اپنے جو وہاں کی ملٹری قیادت ہے کہ آپ اس طرح کی پوزیشن لیں تاکہ پاکستان کو ملائن کیا جا سکے. اور جو دنیا میں جو ایک کشمیر کا مدعا جو بیٹھ گیا تھا, میں سمجھتا ہوں انڈیا کی حرکت سے وہ دوبارہ سے ری الائیو ہو گیا. تو یہ اس آل لوز لوز سچویشن فار دی انڈینز, اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا بہترین طور پہ دیکھ رہی ہے, انڈیا انٹرنیشنلی بھی اور ڈومیسٹکلی بھی, کہ یہ بی جے پی کی خاص کر کے اور مودی کی بھی جو خاص کر کے یہ شکست فاش ہے. جی. اور سر ان واقعات کی جو ٹائمنگ ہے وہ بھی بہت اہم چیز ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات بھارت میں جب بھی ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی ہائی پروفائل وزٹ ہو رہا ہوتا ہے. اب جیسے اس مرتبہ ہم نے دیکھا کہ جے ڈی وینس کا وزٹ, جو یو ایس کا نائب وزیر اعظم ہے, اس کا وزٹ انڈیا کا, اور مودی جو ہے وہ سعودی عرب میں تھا, وہاں سے واپس آیا. تو یہ ٹائمنگ بھی بڑی اہم ہے. دیکھیے جب بھی کوئی ایونٹ انڈیا اس طرح کرتے سے پہلے سن 2000 کے اندر جو سنگھ پورا تھا اس میں 38 سکھوں کو جو قتل کیا گیا تھا, اس کو پریزیڈنٹ کلنٹن وزٹ کر رہے تھے انڈیا کا. اب اس میں تمام انٹرنیشنل میڈیا خاص کر کے ایسے ہائی پروفائل وزٹ کے اوپر ایکٹیو ہوتا ہے. وہ انڈیا میں آتا بھی ہے, کسی ملک میں آتا ہے جب بھی کوئی ہائی پروفائل وزٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو انڈیا نے بیسیکلی اس ٹائم فریم کو, چونکہ اس کے پاس ٹائم کم تھا, چیف آرمی صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے لے کر, اور یہ جو بین صاحب آئے ہیں وہاں پہ جو یو ایس کے وائس پریزیڈنٹ ہیں, ان کے آنے میں دن ہی اتنے کم تھے کہ ایک ہیس میں پروپیگنڈا نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی تاکہ کوئی انٹرنیشنل جو میڈیا اس دورے کو کور کر رہا تھا وہ اس سو کالڈ در اندازوں کا جو ایک حملہ ہے اس کو بھی اتنی ویٹیج دے تاکہ پاکستان کو ملائن کیا جا سکے. تو یہ انہوں نے ٹائمنگز اس کو ہمیشہ اسی طرح سے ہندو جو ہے وہ پلان کرتا ہے, اسپیشلی مودی, لیکن میرے خیال ہے اس دفعہ اس کے اپنے ہی جو ہے وہ منہ پہ یہ موقع پڑا جو پاکستان کو وہ ہٹ کرنا چاہ رہا تھا.